अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब कैरी से होंगे। जी व्यूअर्स, जहाँ आपके साथ बात शेयर करनी है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वन है। सबसे पहले तो जितने भी मेरे यूट्यूब चैनल में जितने भी लोग जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ, जो नहीं भी किया, उन सबको मेरी तरफ से रमज़ान मुबारक। तो आज हम जो स्टार्टअप आज से हम जो भी बात शुरू करेंगे, जब तक हम रमज़ान मुबारक का महीना ख़त्म नहीं होता था, तब तक हम अच्छी अच्छी बातें शेयर करेंगे ताकि आपको भी सवाब मिलता रहे, मुझे भी मिलता रहे, और उस पर हम पहले इम्प्लीमेंट करेंगे एंड देन लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो गाइस, आज आपके साथ बात शेयर करनी है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वन है। वो ये कि अल्लाह ताला सूरह बकरा की आयत है कि अल्लाह ताला उन लोगों को गुमराह करता है जो अल्लाह ताला के अहद को तोड़ते हैं, कतई रहमी रिश्तेदारों से बुरा सलूक करते हैं और ज़मीन पर फसाद मचाते हैं। सूरह बकरा की ये जो आयत है 26 से 27 के अंदर अल्लाह ताला ने बताया है कि अल्लाह ताला लोगों को गुमराह करता है जो अल्लाह ताला के अहद को तोड़ते हैं। ये कि सूरह बकरा की 26 से 27वीं आयत के अंदर अल्लाह ताला कहता है कि अल्लाह ताला लोगों को गुमराह करता है जो अल्लाह ताला यानी कि उनको गुमराह करता है जो अल्लाह ताला के अहद को तोड़ते हैं, कतई रहमी रिश्तेदारों से बुरा सलूक करते हैं और ज़मीन पर फसाद मचाते हैं। ठीक है। फिर इसी तरह से सूरह बकरा की 34 आयत में अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं अपने बंदों से, अल्लाह ताला के हुक्म के ख़िलाफ़ वर्जी और तकब्बुर करना शैतानी तर्ज़ अमल है। इसके बाद सूरह बकरा की 37 आयत में इंसान की अज़मत इस बात में है कि भूल या खता हो जाए तो फ़ौरन तौबा कर ले। यानी कि कुरान पाक में ये कोई भी अहले सुन्नत, अहले हदीस या अहले तशरीह को ये नहीं कह सकते कि बात को जुटला नहीं सकता, क्योंकि कुरान पाक को तो हर कोई मानता है ना। इसी तरह से कुरान पाक की सूरह बकरा की जो आयत है 45, मुश्किलात और मुसाइब में सब्र और नमाज के ज़रिए से अल्लाह ताला की मदद हासिल करना ईमान वालों का शेवा है। यानी कि जब मुश्किलात आए, जो भी तकालीफ आए, तो सब्र करें और नमाज के ज़रिए अल्लाह ताला से मदद हासिल करेंगे, तो यही बेसिकली ईमान वाले लोग कहलाए जाते हैं। फिर सूरह बकरा की 94 आयत में क्या कहा कि मौत की फ़िक्र साहिब ईमान होने की अलामत है। उसके बाद सूरह बकरा की 124 आयत में यानी 124 में सआदत और फजीलत का हसूल मेहनत और कुर्बानी का तकाजा है। अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को आजमाइशों इम्तहानात से गुजार कर आला मुकामों मरतबे से नवाजता है। यानी कि अगर आपको आपके ऊपर मसाइब और तकालीफ आ रही है तो इट मीन्स कि आप प्रिपेयर हो रहे हैं कुछ बड़ा अचीव करने के लिए। फिर इसी तरह से सूरह बकरा की 137 में क्या इरशाद फरमाते हैं अल्लाह ताला, सहाबा इकराम के ईमान और अकीदे को मियार और मिसाली नमूना करार दिया गया। फिर इसी तरह सूरह बकरा की 146 आयत में क्या कहा गया, अहले किताब हज़रत मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खूब पहचानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल बरहक हैं, लेकिन हसद और अना की वजह से जानते बूझते हुए उन्होंने आप वसल्लम की रसालत का इनकार किया। फिर इसी तरह सूरह बकरा की 152 आयतें अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि बंदा अगर देखना चाहे कि अल्लाह ताला उसे कितना याद रखता है, बंदा अगर देखना चाहे कि अल्लाह ताला उसे कितना याद रखता है, तो वो देखे कि वो खुद अल्लाह ताला को कितना जिक्र करता है। जो अल्लाह ताला का जिक्र करता है, अल्लाह ताला उसको याद रखता है, यही बंदे की कामयाबी है। यानी कि अगर आप अल्लाह ताला को जितना याद करोगे, अल्लाह पाक की ज़ात भी आपको उतना ही जो है ना याद रखेगी। ये मेरे अल्फाज नहीं है, कुरान पाक की जो आयत है 152 सूरह बकरा की, उसके अल्फाज हैं। ठीक है। फिर इसी तरह से सूरह बकरा की 165 में ईमान के कमाल की अलामत ये है कि बंदा सबसे बढ़कर अल्लाह ताला से मोहब्बत करे। ईमान सबसे ज़्यादा उसी का ही है जो है ना अल्लाह ताला सबसे। इसी तरह से गाइस, सूरह बकरा की 165 में ईमान के कमाल की अलामत ये है कि बंदा सबसे बढ़कर अल्लाह ताला से मोहब्बत करे। 186 आयत है सूरह बकरा की, अल्लाह ताला दुआ मांगने वालों की दुआ ज़रूर कबूल करता है। ठीक है। जो लोग कहते हैं कि भाई हम दुआ मांगने का तो कोई फ़ायदा नहीं, अल्लाह पाक कौन सा हमारी दुआ सुनता है, तो अल्लाह पाक सुनता है, लेकिन ये कि थोड़ा आजमाता है आपको। ठीक है। फिर इसी तरह से कुरान पाक की सूरह बकरा की आयत 200 से 202 यानी कि 200 से 202 तक दुनिया परस्त सिर्फ दुनियावी चीज़ों की दुआएँ करते हैं और वो आखिरत में नेमतों से महरूम होंगे, जबकि नेक बंदे दुनिया और आखिरत में भलाई की दुआएं मांगते हैं। इस तरह से गाइस, सूरह बकरा की जो आयत है 215 अल्लाह ताला ने माल खर्च करने की ये तरतीब बताई है कि पहले वालिदैन, रिश्तेदार और फिर दीगर हाजतमंदों पर खर्च किया जाए। यानी कि जो भी आप कमाते हैं उसमें से हिस्सा किस तरह से आपने डिवाइड करना है, पहले वालिदैन, फिर रिश्तेदार और फिर दीगर हाजतमंदों पर खर्च किया जाए। फिर सूरह बकरा की 216 आयत है, इंसान अपनी ला इल्मी या नाकस इल्म की वजह से फ़ायदा को नुकसान और नुकसान को फ़ायदा समझ बैठता है। यानी कि जिनके पास इल्म की कमी है वो अपने फ़ायदे को नुकसान और नुकसान को फ़ायदा समझ बैठता है। सूरह बकरा की 234 में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, जिस कौम में इज्तिमाई बुज़दिली आ जाए वो ज़वाल और हलाकत से नहीं बच सकती।
اسی طرح سورہ بقرہ کی جو آیت ہے 264 احسان جتلانے دکھاوا کرنے اور تکلیف پہنچانے سے نیکی ضائع ہو جاتی ہے۔ اس طرح سے قرآن پاک کی سورہ بقرہ کی جو آیت ہے 282 یعنی کہ 282 قرض کے معاملات کو تحریر میں لانے اور ان پر گواہ بنانے کی تلقین کی گئی۔ سورہ بقرہ کی 282 میں سود سے حاصل ہونے والے مال میں نہیں ہوتی، اس کا انجام مفلسی اور تباہی ہے۔ سورہ بقرہ کی 286 آیت میں انسان اپنے اعمال کا خود ذمہ دار ہے، اسے اچھے اعمال پر ثواب اور برے اعمال پر عذاب دیا جائے گا۔ گائز اس طرح سے میں نے آپ کے ساتھ اس لیے باتیں شیئر کی کہ رمضان مبارک کا مہینہ، اس میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمانی چاہیے، ٹھیک ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس میں اللہ پاک جو ہے نا، آپ کو ویسے ہی پتہ ہے کہ عام جو روٹین میں ہم نماز پڑھتے ہیں اس کی فرض، تو ہم سب کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نماز ہم سب پہ فرض ہے، نماز کو نہیں چھوڑنا، جیسے روزے کو ہر کوئی نہیں چھوڑتا، رمضان مبارک کی جیسے تیاری کی جاتی ہے۔ تو اگر دیکھا جائے تو پہلے اپنے آپ کو ہم امیجن یہ کریں کہ یار ہم نے عام دنوں میں تو نمازیں کتنی چھوڑی ہیں، لیکن چلو جو ہو گیا، عقل آئے یا جو بھی ہدایت ملے دیر سے آئے لیکن آنی لازمی چاہیے۔ یہ نہیں کہ لوگوں کے تانے سن کے بھائی اب تمہیں آئی ہے، اب کیا فائدہ، پوری زندگی تم نے اتنے گناہ کیے، اب تمہیں آ گئی ہے یہ وہ، تو یہ باتیں اپنے مائنڈ سے نکالیں۔ جب بھی اللہ تعالیٰ ہدایت دینا چاہے تو اللہ تعالیٰ جب دے دے تو اس پہ امپلیمنٹ کر دو، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو انتظار میں بیٹھے کہ کون سا بندہ مجھ سے کب معافی مانگے اور میں اس کی جو ہے نا، اللہ تعالیٰ تو انتظار میں بیٹھا کہ ایک دفعہ یہ بندہ میری طرف آئے، یہ ایک ہاتھ بڑھائے گا میں اس کے آگے 10 آگے ہاتھ کروں گا۔ خیر اب آگے اپنے پوائنٹ کو کلیئر کرتے ہیں کہ بھائی فرض نمازیں ہمارے پہ جیسے فرض ہے، تو اللہ تعالیٰ رمضان المبارک میں فرض کو 70 فرائضوں کے برابر جو ہے نا ثواب ملتا ہے۔ جیسے کہ فرض نماز فجر کی نماز 2 سنتے 2 فرض، تو اگر ہم 2 فرض ادا کرتے ہیں 70 فرضوں کے برابر ثواب ملے گا۔ اسی طرح اگر ہم جو سنتے ادا کریں گے تو سنت کو فرض کے برابر ثواب ملے گا اور نوافل جو ہے سنتوں کے برابر۔ گائز اسی طرح سے جو سیکنڈ ایئر کی بچیاں ہیں یا فرسٹ ایئر کی 9th 10th کی کلاس کی بھی بچیوں کو اکثر جو اب تو آپ کو پتہ ہے ہمارے اسکولوں میں بھی ترجمۃ القرآن کمپلسری ہو گیا ہوا ہے، اکیڈمی میں بھی لازمی ترجمۃ القرآن کو پیپر ہو رہے ہیں فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر، چاہے وہ ایف ایس سی کا چاہے ایف اے کا یا آئی سی ایس آئی کام کا اسٹوڈنٹ ہے، تو ان سب کو ہمارے جو پڑھانے کے لیے آتی ہیں معلمہ یا جو بھی حافظ آتے ہیں تو وہ اس پہ لکھا ہوا ہے باقاعدہ کہ سورہ حشر کی جو آخری کون سی آیتیں ہیں، سورہ حشر کی آخری 3 آیتیں جو ہیں جس کو زبانی یاد ہوگی ہیں، جو بھی صبح کے ٹائم مارننگ ٹائم 3 دفعہ پڑھے گا اور پھر سارا دن اس کو پڑھ کے اپنا کام، تو جو شخص صبح کے ٹائم سورہ حشر کی 3 آیتیں پڑھتا ہے، آخری 3 آیتیں، ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے 70,000 فرشتے مقرر کر دیتے ہیں جو صبح سے لے کے شام تک اس کے لیے دعائیں مغفرت کے لیے دعا کرتے ہیں، اور اگر اللہ نہ کرے اس کو وہ مر جاتا ہے تو اس کو شہید کا ثواب ملتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح سے جو انسان رات کو سونے سے پہلے 3 آیتیں سورہ حشر کی پڑھتا ہے تو اس کو بھی اسی طرح سے اس کے لیے بھی یہی فضیلت ہے کہ نائٹ ٹائم بھی اگر اس کو موت آ جاتی ہے تو شہید کے اکارڈنگ اس کو مطلب کہ برابر ثواب ملے گا، اور اس کے علاوہ جو ہے نا 70,000 فرشتے مقرر کر دیے جاتے ہیں اس کے لیے دعائیں مغفرت لکھنے کے لیے، ٹھیک ہے، کرنے کے لیے۔ تو گائز یہ آپ کے ساتھ چھوٹی سی بات شیئر کی، دوسری اس کے علاوہ اور بھی باتیں کافی زیادہ شیئر کریں انشاءاللہ نیکسٹ سیکنڈ جو ہے روزے دوسرا، یہ آج ہمارا پہلا روزہ تھا، آج ہم نے اس کے ثواب کے لیے سے آپ کے ساتھ میں نے بات شیئر کی، تو آپ نے اپنے موبائل میں جتنے بھی کانٹیکٹ نمبر اس کے ساتھ شیئر کرنا تاکہ جو آپ یہ ویڈیو کو دیکھے گا یا کوئی بھی اسلامک بات کو پڑھے گا اس پہ امپلیمنٹ کرے گا تو آپ کو ثواب ملتا رہے گا، اور رمضان مبارک میں تو زیادہ سے زیادہ نیکیاں پھیلانی چاہیے تاکہ آپ کو زیادہ سے زیادہ ثواب ملتا رہے، کیونکہ رمضان مبارک میں ایک نیکی کا کتنا زیادہ گناہ جو ہے نا ثواب ملتا ہے، یہ آپ خود جو ہے نا یوٹیوب پہ کہیں بھی سرچ کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اوکے جی، اللہ